हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 7 बेटे और 7 बेटियां अता की थी। आपके पास 1000 ऊँट, 1000 बकरियां, 500 गुलाम और 500 अहलो अयाल थे। आप अलैहिस्सलाम बहुत मालदार थे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम हर वक्त अल्लाह ताला की याद में मशगूल रहते और शुक्रगुजारी करते। शैतान हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की इबादत और खुदा की शुक्रगुजारी को देखकर हसद की आग में जलता और आप अलैहिस्सलाम को अपने फंदे में फांसने की कोशिश करता रहता। एक दफ़ा गैब से निदा आई, ए लईन शैतान, अय्यूब मेरा बंदा साले और शाकिर है, इस पर तेरा अगवा कुछ असर नहीं कर सकेगा। शैतान ने कहा, ए अल्लाह, तूने इसको सरवत और फरागत और कुदरत अता की है, इसकी आंखें औलाद के दीदार से रोशन है। अगर तू इससे ये नेमतें ले ले तो ये हरगिज तुझे याद न करेगा और तेरी बंदगी से बेजार हो जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इब्लीस, तेरा ये गुमान मेरे बंदे के बारे में गलत है। शैतान ने कहा, परवरदिगार आलम, अगर मुझे इसकी औलाद और माल पर तसल्लुत बख्शे तो मालूम होगा कि किस तरह ये तेरी बंदगी कर पाता है। परवरदिगार आलम ने फरमाया, चल मैंने तुझे इसकी औलाद और माल पर तसल्लुत दे दिया। इब्लीस लईन खुश हो गया और अपने गुलामों को इकट्ठा करके उसने हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के माल और मवेशी दरिया में गर्क करा दिए और उनकी तमाम औलाद को हलाक कर दिया। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे शैतान की साजिशों और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के हालात जिंदगी के बारे में। मौजू के आगाज से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नाज़रीन ग्रामी, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के मशहूर और मारूफ और बरगजीदा नबी गुजरे हैं। एक तरफ आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी मसाइब व आलाम से पुर है तो दूसरी तरफ सब्र, इस्तिकामत, तस्लीम और रज़ा, तवक्कुल अल्लाह जैसे औसाफ आपकी ज़ात में पाए जाते हैं। चुनांचे आज भी आम तौर पर लोगों में सब्र अय्यूब अलैहिस्सलाम मशहूर है। अल्लाह ताला ने इसी वस्फ की वजह से कुरान पाक में इन अल्फाज का तज़किरा फरमाया, जिसका तर्जुमा है, हमने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत सब्र करने वाला पाया। गोया साबिर का लक़ब आप अलैहिस्सलाम को हक ताला ने दिया। इसके अलावा अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को अच्छे आदमी का खिताब भी दिया है, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने मुकर्रम नबी जिनको अलकाब व खिताब से नवाजा, इसके मुकाबले में अवाम ने आप अलैहिस्सलाम की तारीख को अफसाना बना दिया और आप अलैहिस्सलाम की सही हालात मालूम करना दुश्वार हो गया। आप अलैहिस्सलाम का ज़माना जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 21वीं सदी पहले बयान किया जाता है। इतनी सदियां गुजर जाने के बाद आप अलैहिस्सलाम के हालात सही और तफसीर मौलाना शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं। किस्सा गोयों ने हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी के मुतालिक जो अफसाने बयान किए हैं उनमें बहुत मुबालगा है। ऐसा मर्ज जो आम तौर पर लोगों के हक में तनफ्फुर का मौजूब हो, अंबिया अलैहिमुस्सलाम की वजाहत के मुनाफी है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया है, जिसका तर्जुमा है, ए ईमान वालो, तुम उन लोगों की तरह न बनो जिन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को अजियत पहुंचाई तो अल्लाह ने उसको उनकी बातों से बरी साबित किया और वो अल्लाह के नजदीक बाइज्जत थे। लिहाजा इसी कदर बयान कबूल करना चाहिए जो मनसे नबूवत के मुनाफी न हो। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अंबिया बनी इसराइल के एक फर्द और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। गोया हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खानदान के चश्मो चराग हैं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम बड़े गरीब परवर और मेहमान नवाज थे जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से विरसे में उनको मिली थी। कुरान मजीद में आप अलैहिस्सलाम का तज़किरा 4 सूरतों में आया है। आप अलैहिस्सलाम की बीमारी के जमाने में आप अलैहिस्सलाम की बीवी बीबी रहमत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, आप अल्लाह के बरगजीदा पैगम्बर हैं, अपनी तंदुरुस्ती के लिए खुदा से दुआ करें। तो आपने जवाब दिया, मेरी राहत और आराम की जिंदगी का अरसा बीमारी की मुद्दत से ज्यादा है, इसलिए अपनी तंदुरुस्ती के लिए दुआ करते हुए मुझे शर्म आती है। जब आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हैरत अंगेज तरीके से यानी मोइज़े की बदौलत आप अलैहिस्सलाम को तंदुरुस्ती अता फरमाई तो सेहतियाब होने के बाद आपकी बीवी बीबी रहमत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप अलैहिस्सलाम को पहचान न सकी, जिसके बाद आप अलैहिस्सलाम पर इनामात खुदाबंदी की बारिश भी हुई। नाज़रीन ग्रामी, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बेटी या पोती थी और उनका नाम बीबी रहमत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था। मारुफुल कुरान में है कि उनका नाम लैला बिन्त मनशा बिन्त हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के 7 बेटे और 7 बेटियां थी। 1000 ऊँट, 1000 बकरियां, 500 गुलाम और 500 अहलो अयाल थे। आप अलैहिस्सलाम इस वक्त मालदारों में शुमार होते थे और हर वक्त खुदा की याद में मशगूल रहते और शुक्र गुजारी करते। शैतान आप अलैहिस्सलाम की इबादत और खुदा की शुक्रगुजारी को देखकर हसद की आग जलता और आप अलैहिस्सलाम को अपने फंदे में फांसने की कोशिश करता। गैब से निदा आई कि ए लईन, अय्यूब मेरा बंदा साले और शाकिर है, इस पर तेरा अगवा कुछ असर नहीं कर सकेगा। शैतान ने कहा, खुदाया तूने इसको सरवत और फरागत और कुदरत अता की है, इसकी आंखें औलाद के दीदार से रोशन हैं।
پھر تیرا شکر کیوں نہ بجا لائے؟ اگر تو اس سے یہ نعمتیں لے لے تو یہ ہرگز بھی تجھے یاد نہیں کرے گا، تیری بندگی سے بیزار ہو جائے گا۔ فرمایا اے ابلیس، تیرا یہ گمان میرے بندے کے بارے میں غلط ہے۔ شیطان نے کہا کہ پروردگار عالم، اگر تو مجھے اس کی اولاد اور مال پر تسلط بخشے تو معلوم ہوگا کہ کس طرح بندگی کرتا ہے۔ پروردگار عالم نے فرمایا چل، میں نے تجھے اس کی اولاد و مال پر تسلط دے دیا۔ ابلیس لعین خوش ہو گیا اور اپنی ذریت اور تابع داروں کو جمع کر کے اس میں حضرت ایوب علیہ السلام کے مال و مویشی دریا میں غرق کر دیے۔ شیطان خود گوالے کی صورت میں حاضر خدمت ہوا اور مویشی ڈوب جانے کی خبر دی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا خدا کا شکر ہے جس نے اپنے فضل سے دیا تھا اور عدل سے لے لیا۔ پھر شیطان نے مایوس ہو کر اپنی ذریت سے کہا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی زراعت اور خرمن کو آگ لگا دو۔ جب وہ سب جل کر راکھ ہو گئے تو شیطان نے آ کر کہا آپ علیہ السلام نمازوں میں لگے ہوئے ہیں اور ادھر سب کھیت اور باغات جل کر فنا ہو گئے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام وہیں جواب دے کر عبادت میں مشغول ہو گئے۔ شیطان لعین جہاں ایک طرف مایوس ہوا، دوسری طرف حضرت ایوب علیہ السلام کے گھر بار اور سامان سب کو جلا دیا، اور وہ ملعون ہر تباہی کی خبر حضرت ایوب علیہ السلام کو دیتا گیا۔ لیکن حضرت ایوب علیہ السلام پہلے سے بھی زیادہ دلجمعی سے عبادت کرنے لگے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی سب اولاد ایک مکان میں تعلیم میں مشغول تھی، پھر شیطان نے اس مکان کو ان پر گرا دیا اور فرزندان سعادت مند اس مکان کے نیچے دب کر جاں بحق ہو گئے۔ یہ خبر بھی شیطان نے حضرت ایوب علیہ السلام کو دے دی۔ پھر بھی حضرت ایوب علیہ السلام صابر و شاکر ہو کر عبادت میں مشغول رہے اور توکل کی رسی تھامے رکھی۔ ذرا بھی آپ علیہ السلام کے مزاج میں تغیر نہ آیا۔ پھر خدا کا امتحان آپ علیہ السلام کے بدن پر آیا۔ شیطان مردود نے کہا کہ یا خدا اب مجھے ان کے بدن پر اختیار دے، پھر میں معلوم کرتا ہوں یہ کس طرح تیری عبادت کرتا ہے۔ پروردگار عالم نے فرمایا بغیر زبان اور دل اور کانوں کے میں نے تجھے تسلط دے دیا، یہ بھی تو کر کے دیکھ لے۔ چنانچہ شیطان بصورت ساحر مرد کے ہو کر آیا اور آپ علیہ السلام کے ناک میں پھونک ماری۔ اس کی حرارت سے پورے بدن مبارک میں خارش شروع ہو گئی اور گوشت پوش پھٹنے لگا اور تمام بدن میں ذلیل بیماری پڑ گئی، اور لوگوں نے آپ علیہ السلام کو شہر سے باہر ایک جھونپڑی میں ڈال دیا۔ ہر کوئی آپ سے بیزار ہو گیا سوائے بی بی رحمت کے، انہوں نے کمر بستہ ہو کر آپ کی خدمت کی۔ جب سب مال و دولت ختم ہو گیا تو بی بی نیک بخت نے مزدوری شروع کی۔ نصف مزدوری خدا کے نام پر حضرت ایوب علیہ السلام کی تندرستی کے لیے صدقہ دے دیتی اور نصف پر خود اپنا وقت گزارتی اور حضرت ایوب علیہ السلام کو بھی کھلاتی۔ جب بھی مزدوری کے واسطے جاتی تو راستے میں شیطان کھڑا ہوتا اور کہتا رہتا کہ تو جوان اور صاحب جمال ہے، کس واسطے مزدوری کرتی ہے اور ایسے مرد کے لیے اپنی جوانی کو برباد کرتی ہے۔ مصر میں ایک دولت مند سردار ہے، اس بیمار کو چھوڑ دے، میں تجھ کو اس سردار کے نکاح میں دے دوں گا اور تیرا درجہ اوج عزت کو پہنچا دوں گا۔ لیکن وہ بی بی پاک اعتقاد والی تھی، اس کی کوئی بات نہ مانی اور نہ اس کے پھندے میں آ سکی، بلکہ واپسی پر وہ سارا حال حضرت ایوب علیہ السلام کو سنا دیتی تو حضرت ایوب علیہ السلام فرماتے کہ وہ ابلیس لعین ہے، تو اس کی باتوں پر فریفتہ نہ ہونا۔ ایک دن ابلیس لعین طبیب کی شکل میں بی بی کے سامنے حاضر ہوا اور بی بی سے کہا اس بیماری کا علاج گوشت، خوک اور شراب ہے، اس کے بغیر کوئی علاج نہیں۔ اور بعض نے کہا کہ ایک دن بی بی نے اپنے تھوڑے سے سر کے بال کاٹ کر فروخت کر دیے تھے، لیکن تفسیر حقانی میں ہے کہ شیطان طبیب بن کر آیا اور بی بی سے کہا کہ اس کا علاج میں کرتا ہوں لیکن شفا مجھ سے سمجھو۔ جب یہ بیماری لمبی ہو گئی تو حضرت ایوب علیہ السلام نے خدا کی جناب میں فریاد شروع کر دی، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے اور ہمارے بندے ایوب علیہ السلام کو یاد کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ شیطان نے مجھ کو تکلیف اور عذاب میں ڈال دیا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو جب شیطان کی طرف سے خبریں پہنچی تو اس وقت انہوں نے خدا سے فریاد کی، اس سے پہلے ان کو اتنی شدت کی بیماری دراز گزری تھی، فریاد تک نہ کی تھی۔ جہاں ایک طرف حضرت ایوب علیہ السلام اور بی بی رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا مال برباد ہو گیا اور اولادیں مر گئی، جسم مبارک مریض ہو گیا، یہاں تک کہ سوئی کے ناکے کے برابر آپ علیہ السلام کے جسم مبارک پر کوئی جگہ نہ بچی تھی جہاں بیماری نہ پھیلی ہو، صرف دل اور زبان سلامت تھے۔ پھر فقیری اور مفلسی کا یہ حال تھا کہ ایک وقت کا کھانا پاس نہ تھا، اور اسی حال میں کوئی ایسا نہ تھا کہ جو خبر گیری کرتا سوائے ایک نیک بخت بی بی صاحبہ کے، جن کے دل میں خوف خدا تھا اور اپنے شوہر کی محبت تھی، لوگوں کا کام کاج کر کے اپنا اور اپنے شوہر کا پیٹ پالتی اور صدقہ بھی دیتی رہتی۔
حالانکہ پہلے ان سے زیادہ مالدار اور دوسرا کوئی نہ تھا، اولاد بھی تابعدار اور دنیا کی ہر راحت موجود تھی۔ اب ہر چیز چھن گئی، شہر کے باہر کوڑا کرکٹ کی جگہ لا بٹھایا۔ اس حالت میں کئی سال گزر گئے، اپنوں اور غیروں نے منہ پھیر لیا، حتیٰ کہ خیریت پوچھنے والا کوئی نہ تھا۔ صرف آپ علیہ السلام کی وہی نیک بیوی صاحبہ تھی جو ہر وقت دن رات خدمت کے لیے کمر بستہ رہتی تھی۔ بالآخر آزمائش کی ختم ہونے کا وقت آ گیا، پھر اس برگزیدہ بندے نے رب العالمین کی بارگاہ کرم میں تسرع و زاری کی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کپ کپاتے ہوئے ہونٹوں سے حضور قلب کے ساتھ جب اللہ سے دعا کی، اے میرے پالنے والے، مجھے دکھ نے تڑپا دیا ہے اور تو ارحم الراحمین ہے۔ اسی وقت رحیم و کریم خدا نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور حکم خداوندی ہوا کہ زمین پر اپنا پاؤں مارو۔ پاؤں لگتے ہی وہیں ایک چشمہ ابلنے لگا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ ہے، اپنے پاؤں مارو، یہ ٹھنڈا پانی ہے نہانے کے لیے اور پینے کے لیے۔ پاؤں مارتے ہی چشمہ جاری ہو گیا، حکم ہوا کہ اس کا پانی پی لو۔ پاؤں جب مارے تو دونوں چشمے جاری ہوئے، ایک نہانے کے واسطے دوسرا پینے کے لیے۔ نہانے سے بدن کے اوپر کی بیماری چلی گئی اور پینے سے اندرونی بیماری سب کی سب جاتی رہی، ظاہری اور باطنی عافیت اور کامل تندرستی حاصل ہو گئی۔ ابن جریر اور ابن حاتم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 18 سال تک اللہ تعالیٰ نے پیغمبر ایوب علیہ السلام کو دکھ اور درد میں مبتلا رکھا، جہاں ان کو اپنوں اور غیروں نے چھوڑ دیا۔ ہاں آپ علیہ السلام کے 2 مخلص دوست صبح و شام خیریت و مزاج پرسی کے لیے آ جایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ایک نے دوسرے سے کہا، میرا خیال ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام نے خدا کی کوئی بڑی نافرمانی کی ہے کہ 18 سال سے اس بلا میں مبتلا ہیں اور خدا ان پر رحم نہیں کرتا۔ پھر اس دوسرے نے شام کو حضرت ایوب علیہ السلام سے وہ بات کہہ دی۔ آپ علیہ السلام کو اس بات سے بھی رنج ہوا اور کہنے لگے، میں نہیں جانتا کہ وہ ایسا کیوں کہتے ہیں، خدا خوب جانتا ہے۔ میری تو یہ حالت تھی کہ جب 2 آدمی آپس میں جھگڑتے، میں دیکھتا تو دونوں خدا کو درمیان میں لاتے، تو مجھ سے یہ نہ دیکھا جاتا کہ خدا تعالیٰ کے عزیز نام کو اس طرح یاد کیا جائے، کیونکہ 2 میں سے ایک ضرور مجرم ہوگا اور وہ دونوں اللہ تعالیٰ کا نام لے رہے ہیں، تو میں اپنے پاس سے دے کر دلا کر ان کے جھگڑے کو ختم کر دیتا، خدا کے نام کی بے ادبی نہ ہو۔ وہیں دوسری طرف اب مجھ پر یہ حالت ہے کہ میں چل پھر بھی نہیں سکتا، بلکہ پیشاب پاخانے کے بعد آپ علیہ السلام کی بیوی صاحبہ اٹھاتی تھی۔ ایک دن آپ علیہ السلام کی بیوی صاحبہ نہ تھی تو آپ علیہ السلام کو بڑی تکلیف ہوئی، جس پر آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنی صحت کے واسطے دعا کی، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ایوب نے جب پکارا اپنے پروردگار کو، بے شک مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، حالانکہ تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ پروردگار عالم جل جلالہ نے آپ علیہ السلام کی فریاد کو منظور فرما لیا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ ہے، تو ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اس کو جو تکلیف تھی اس کو دور کر دیا، اور ہم نے اس کو اس کا کنبہ عطا کیا، اور اسی کے ساتھ اس کے برابر اور بھی اپنی طرف سے رحمت اور نصیحت عبادت کرنے والوں کے لیے۔ حضرت ابن عباس اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہم فرماتے ہیں کہ ان کی مری ہوئی اولاد اور کنبے کو دوبارہ زندہ کر دیا، اور 7 بیٹے اور 7 بیٹیاں بعد میں مزید پیدا ہوئیں، جیسا کہ ظاہر آیت سے بھی سمجھا جاتا ہے۔ اس کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام 40 سال تک زندہ رہے۔ اس میں آپ علیہ السلام نے اپنی 4 پشتوں کو دیکھا۔ حضرت وہب بن منبع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام رومی تھے، انوس کے بیٹے اسیس بن حضرت اسحاق علیہ السلام کے پوتے، اور ان کی بیوی کا نام رحمت تھا۔ اور معالم تنزیل میں ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام تیسری پشت میں اسیس ابن حضرت اسحاق علیہ السلام سے جا ملتے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام دراز بیماری میں صبر کیا اور پھر پروردگار سے صحت کے واسطے التجا کی، تو پروردگار نے ان کی دعا کو قبول کیا، تندرستی عطا فرمائی، پھر مری ہوئی اولاد، کنبہ اور جانور وغیرہ سب کچھ دوبارہ عطا فرمائے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد جس کا ترجمہ ہے، اور ہم نے اس کو اس کا کنبہ عطا کیا، اور ان کے ساتھ ان کے برابر اور بھی اپنی رحمت کے طور پر اور عقل والوں کے لیے نصیحت کے طور پر۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنے پروردگار عالم جل جلالہ سے التجا کی کہ الہی ارحم الراحمین، میری حالت پر رحم فرما۔ بی بی صاحبہ جب آئی تو ان سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ علیہ السلام کو عمدہ لباس پہنا کر چلے گئے تھے۔ بی بی صاحبہ نے آ کر دیکھا کہ مریض شوہر تو نہیں اور کوئی تندرست نورانی چہرے والا آدمی بیٹھا ہے، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام کو بالکل بھی پہچان نہ سکی اور دریافت کرنے لگی کہ اے اللہ کے بندے، یہاں اللہ کے ایک اور نبی جو دکھ و درد میں مبتلا تھے، آپ نے ان کو دیکھا ہے یا نہیں؟ واللہ جب وہ تندرست تھے تو تم جیسے تھے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا وہی میں ہوں۔
उस वक्त बड़ी खुशी से बीबी साहिबा ने फरमाया ये कैसे हुआ? फरमाया खुदा का फजल आ गया और सारा वाकया बयान फरमाया। रावी कहता है कि आपके 2 कोठे थे, एक गेहूं के लिए दूसरा जौ के लिए। अल्लाह ताला की तरफ से अबर भेजा गया, एक ने सोना बरसाया और दूसरे ने अनाज, और दोनों कोठे एक अनाज से और दूसरा सोने से भर गए। सही बुखारी शरीफ में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नहा रहे थे कि आसमान से सोने की टिड्डियां बरसने लगी। आप अलैहिस्सलाम ने जल्दी जल्दी उनको अपने कपड़ों में समेटना शुरू किया तो अल्लाह ताला ने आवाज दी कि अय्यूब, क्या मैंने तुम्हें गनी और बेपरवाह नहीं कर दिया? आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हाँ खुदाया, बेशक तूने मुझे बहुत कुछ दे रखा है, मैं इससे गनी और बेनियाज हूँ, लेकिन तेरी रहमत से बेनियाज नहीं हूँ, बल्कि इसका तो पूरा मोहताज हूँ। तो परवरदिगार आलम ने अपने साबर पैगंबर को नेक बदले और बेहतर जजाएं अता फरमाई, औलाद भी दी और उनकी मिसल और भी। हजरत हसन और कतादा रहमतुल्लाह अलैहिमा फरमाते हैं कि मुर्दा औलाद भी खुदा ने दोबारा जिंदा कर दी और इतनी मजीद औलाद अता फरमाई। ये था अल्लाह ताला का फजल जो उनके साबर और इस्तिकलाल और रुजू इल्लाह और तवाज़ु इंकिसारी के बदले में अल्लाह ने जो उनको पहले अता किया, फिर ले लिया, फिर अता किया। ये अक्लमंदों के लिए नसीहत और इबरत है। वो जान लेते हैं कि सब्र का बदला और अंजाम कुशादगी है और राहत और रहमत है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी की हालत में एक दिन उनकी बीवी साहिबा अपने बालों की लिट को बेचकर उनके लिए खाना लाई तो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम सख्त नाराज हो गए और कसम खाई कि अगर मैं तंदुरुस्त हो गया फिर मैं तुझे 100 कोड़े मारूंगा। और बाज के नजदीक ये है कि शैतान ने शराब, गोश्त, खंजीर वगैरह नाजायज चीजें सबब शिफा बताई। शैतान ने कहा कि इनका इलाज मैं करता हूँ, लेकिन शिफा मेरे से समझिए। और ये तमाम चीजें उन्होंने अद्वियात के तौर पर बुलाई थी। तो आप अलैहिस्सलाम ने कसम खाई थी। बहरहाल आप कसम को पूरा करने का इरादा किया, लेकिन ऐसी नेक सिफ्त खातून ऐसी सजा के लायक न थी। तो सजा हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने तजवीज़ कर रखी थी। तो इस पर अल्लाह ताला ने उन पर रहम फरमाया। चुनांचे इरशाद बारी ताला है जिसका तर्जुमा है, और अपने हाथ में तिनकों का एक मुट्ठा लो और उससे मारो और कसम न तोड़ो, बेशक हमने उनको सब्र करने वाला पाया, बेहतरीन बंदा, अपने रब की तरफ बहुत रुजू करने वाला। यही दस्तूर खुदाबंदी है, वो अपने नेक बंदों को जो उससे डरते हों बुराइयों और बदियों से महफूज रखता है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम तो बड़े साबर और शाकर पाए गए और अल्लाह ताला ने फरमाया कि आपके दिल में हमारी सच्ची मोहब्बत थी और वो हमारी तरफ झुकता रहा और हमसे लौ लगाए रहा। अल्लाह जल्ला जलालुहु से डरता है तो परवरदिगार आलम अरहमुर राहिमीन उसके लिए छुटकारे की सूरत निकाल देता है। मारिफुल कुरान में है, जहाँ हजरत मुफ्ती मोहम्मद शफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस वाक़े से मालूम हुआ अगर कोई शख्स किसी को 100 कुमचियाँ मारने की कसम खा ले और बाद में 100 कुमचियाँ अलग अलग मारने के बजाय तमाम कुमचियों का गट्ठा बनाकर एक ही मर्तबा मार दे तो उसकी कसम पूरी हो जाती है। इसलिए हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को ऐसा करने का हुक्म हुआ। यही हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मसलक है। लेकिन इब्ने हम्माम लिखते हैं कि इसके लिए 2 शर्तें जरूरी हैं। नंबर 1 ये कि उसके बदन पर हर कुमची तूलन या अर्जन जरूर लगे। नंबर 2 उससे उसको कुछ न कुछ तकलीफ जरूर हो। अगर इतने हल्के से कुमचियाँ बदन पर लगाई गई तो बिल्कुल तकलीफ ना हो तो कसम पूरी ना होगी। अगर कोई शख्स किसी नामुनासिब गलत या नाजायज़ फेल पर कसम खा ले तो वो कसम मुनक्कद हो जाती है और उसके तोड़ने पर कफारा भी लाजिम होता है। जाहिर है कि इसकी सूरत में कफारा ना आता तो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हीला ना तलकीन फरमाया जाता। लेकिन साथ ही ये भी याद रखना चाहिए कि किसी नामुनासिब काम पर अगर कसम खा ली जाए तो शरई हुक्म ये है कि उसे तोड़कर कफारा अदा कर दिया जाए। एक हदीस में हुजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है कि जो शख्स एक कसम खा ले फिर इसके बाद इसकी राय में ये हो कि इस कसम के खिलाफ अमल करना ज्यादा बेहतर है तो उसे चाहिए कि वही काम करे जो बेहतर हो और अपनी कसम का कफारा अदा करे। नाज़रीन गिरामी, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम 140 साल जिंदा रहे और आप अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद और 4 पुश्तों तक को देखा। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से रोम में इस्लाम की दावत देते रहे और वहीं आप अलैहिस्सलाम ने वफात पाई। नाज़रीन गिरामी, ये वाक़या हमें सबक देता है कि हमें सब्र भी करना चाहिए और शुक्र भी कि अल्लाह ने जो कुछ भी अता किया है, चाहे वो जिस्मानी कुव्वत हो या मालो दौलत हो, अल्लाह का शुक्र अदा करना हर हाल में ज़रूरी है। और अल्लाह ने अगर कुछ नहीं दिया तो भी अल्लाह का शुक्र और सब्र करना ज़रूरी है। बेशक शुक्र करने वालों और सब्र करने वालों को अल्लाह पसंद करते हैं। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर हाल में शुक्र और सब्र करने की तौफीक अता फरमाए और अपने हुक्मों पर, अपने अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीकों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन गिरामी, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक और शेयर, जबकि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपसे जल्द मुलाकात होगी किसी नई मालूमाती और तारीखी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।